بسم الله الرحمن الرحيم ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعد الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم صدق اللہ العظیم۔ آپ کے سامنے پارہ نمبر 3 سورت نمبر 3 سورہ آل عمران کی آیت نمبر 50 51 52 53 54 55 56 57 اور 58 کی تلاوت ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ، اور میں اپنے سے پہلے آئی ہوئی تورات کی تصدیق کرنے والا ہوں۔ وَلِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْدَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ، اور بعد وہ چیزیں جو تم پر حرام تھیں میں تمہارے لیے حلال کرنے والا ہوں۔ وَجِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَبِّكُمْ، اور میں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نشانی لے کر آیا ہوں۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ، لہذا تم اللہ سے ڈرو اور میرا کہا مانو۔ ان اللہ ربی وربکم فاعبدوہ، بے شک اللہ ہی میرا بھی اور تمہارا بھی پروردگار ہے، اس لیے اسی کی عبادت کیا کرو۔ ھذا صراط مستقیم، یہ درست راستہ ہے۔ فلما احس عیسیٰ منہم الکفر، پھر جب عیسیٰ نے یہودیوں سے انکار کو دیکھا، قال کہنے لگے من انصاری الی اللہ، اللہ کے راستے میں کون لوگ میرے مددگار ہیں؟ قال الحواریون، حواریون نے کہا نحن انصار اللہ، ہم اللہ ہی کے لیے مددگار ہیں۔
आमन्ना बिल्लाहि, हम अल्लाह पर ईमान ले आए, वशहद भी अन्ना मुस्लिमून, और आप गवाह रहिए कि हमने कहा मान लिया। रब्बना आमन्ना बिमा अंज़लता, ऐ हमारे परवरदिगार जो कुछ आपने नाजिल किया है हम उस पर ईमान ले आए। वत्तबअना रसूला, और हमने रसूल की पैरवी की। फक्तुबना मअश-शाहिदीन, इसलिए आप हमको गवाहों में लिख लीजिए। वमकरू, और उन्होंने साजिशें की। वमकर अल्लाह, और अल्लाह ताला ने बेहतरीन तदबीर फरमाई। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, और अल्लाह ही बेहतरीन तदबीर करने वाले हैं। इज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा, उस वक्त को याद करो जब अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ऐ ईसा इन्नी मुतवफ़्फ़ीका, मैं आपको पूरा पूरा वसूल करने वाला हूँ, ले लेने वाला हूँ। वराफ़िउका इलैया, और आपको अपनी तरफ उठाने वाला हूँ। वमुत्तहिरुका मिनल्लज़ीना कफ़रू, और आपको उन लोगों से पाक करने वाला हूँ जिन्होंने इनकार किया है। वजाइलुल्लज़ीना इत्तबऊका फ़ौक़ल्लज़ीना कफ़रू इला यौमिल क़ियामह, और आपके पैरोकारों को आपका इनकार करने वालों के मुकाबले में क़यामत के दिन गालिब करके रहूंगा। सुम्मा इलैया मरजिउकुम, फिर मेरी तरफ ही तुम सबको लौटना है। फ़हकुम बैनकुम बिमा कुंतुम फ़ीहि तख्तलिफून, इसलिए मैं तुम्हारे दरमियान जिन मसले में तुम झगड़ रहे हो उसमें मैं फैसला करके रहूंगा। फ़अम्मल्लज़ीना कफ़रू, बहरहाल जिन्होंने इनकार किया, फ़उअज़्ज़िबुहुम अज़ाबन शदीदन फ़िद दुनिया वल आखिरह, मैं उन्हें दुनिया और आखिरत में सख्त तरीन अज़ाब देकर रहूंगा। वमा लहुम मिन नासिरीन, और उनका कोई मददगार नहीं होगा। वअम्मल्लज़ीना आमनू, और बहरहाल जो ईमान ले आए, वअमिलुस्सालिहात, और नेक काम किए, फयुवफ़्फ़ीहिम उजूरहुम, उनको उनका पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। वल्लाहु ला युहिब्बुज़्ज़ालिमीन, और अल्लाह जालिमों को पसंद नहीं करते हैं। ज़ालिका नतलूहु अलैका मिनल आयाति वज़्ज़िक्रिल हकीम, ये हम आप ही पर दलीलें और पुरहिकमत बातें पढ़कर सुना रहे हैं। हजरत सैयदना ईसा अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिक्र जमील अल्लाह ताला पिछले असबाक में भी कर चुके हैं, और आज के सबक में भी एक काफी बड़ा हिस्सा अल्लाह ताला अपने कलाम में सैयदना ईसा की तरफ से बयान कर रहे हैं। पहली बात अल्लाह ताला ने आज के सबक में ये बयान की है, व मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैया मिनत तौराती, ईसा अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि मैं अपने से पहले आई हुई तौरात की तस्दीक करने वाला हूँ। यानी ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के उसी पैगाम को, उसी दीन को, उसी कानून को, उसी शरीयत को लेकर आए हैं जो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम लेकर आए थे, और जो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर तौरेत की शक्ल में नादिल हुई थी। लिहाजा पहली बात यह समझने की है कि मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का लाया हुआ दीन बिल्कुल वही दीन है जिस दीन पर अमल करने की और जिस दीन के मुआफिक ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम बिलखुसूस बनी इसराइल का वो बड़ा तबका जो यहूदियों के नाम से जाना जाता था उनको दावत दे रहे हैं। लिहाजा ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जैसा कि पिछले सबक में हम अर्ज कर चुके हैं, बनी इसराइल के इलाकाई और आखिरी पैगंबर हैं। बनी इसराइल के पैगंबर हैं। मुसलमानों पर उनके मुसलमानों के लिए जरूरी है
کہ اجمالی طور پر پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام کو مانے، ایمان لے آئے، لیکن عیسائیوں نے جو جھوٹ بولا ہے کہ عیسیٰ ورلڈ کے اور ساری انسانیت کے نجات دہندہ ہیں، اس سے بڑا کوئی جھوٹ نہیں ہے۔ ساری انسانیت کے نجات دہندہ اور ساری انسانیت کے لیے آخری پیغمبر وہی پیغمبر ہیں جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں آرام کر رہے ہیں آج بھی۔ اس گھر کو آپ روضہ شریف کہیں، اس گھر کو قبر اطہر کہیں، وہ گھر مسجد نبوی سے بالکل جوائنٹ ہے، وہ گھر مسجد نبوی کے ایریا میں ہے۔ یہ ساری باتیں سمجھنی ہے، یاد رکھنی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی ساری انسانیت کا نجات دہندہ اور آخری پیغمبر نہیں ہے۔ تو ایک بات اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کی طرف سے یہ فرمائی۔ دوسری بات عیسیٰ علیہ السلام نے کہا یہودیوں سے، بنی اسرائیل سے، وَلِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْدَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ، بعض وہ چیزیں جو تم پر حرام تھی میں تمہارے لیے حلال کرنے والا ہوں۔ کچھ چیزیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان چیزوں کے پیدا کرنے کے وقت سے لے کر بنی اسرائیل کے موسیٰ علیہ السلام کے آنے کے وقت اور موسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد بھی وہ چیزیں اپنے اصل کے اعتبار سے بنی اسرائیل کے لیے، یہودیوں کے لیے حلال تھی۔ حرام کیوں ہوئی؟ دو توجیہ، دو مطلب مفسرین نے بیان کیا ہے۔ ایک مطلب یہ ہے کہ بنی اسرائیل بڑے نافرمان تھے اپنے پیغمبروں کے اور اللہ کی نازل کی ہوئی کتابوں کے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان حلال چیزوں کو بطور سزا کے حرام کر دیا۔ اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ بنی اسرائیل نے بزرگی بگھارنے کے لیے، اپنے کو نیک بتانے کے لیے از خود حرام کر لی۔ تو جب آپ نے خود اپنے اوپر بینڈ لگایا تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ کو اب وہ چیز ملنے والی، ثمانیۃ ازواج من الضأن اثنین ومن المعز اثنین ومن البقر اثنین ومن الابل اثنین۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں ان کی چربیاں بھی، یعنی بکری، بھیڑ، اونٹ کے پیٹھ پر، پشت پر جو چربی ہوتی ہے یہ بنی اسرائیل اور یہودیوں کے لیے حرام ہے۔ کیوں؟ انہوں نے کہا کہ ہم اسرائیل کی اولاد ہیں، اور اسرائیل یہ نام ہے یعقوب علیہ السلام کا، اور یعقوب اللہ کے محبوب، اس لیے یعقوب پر جو چیز حرام وہ ہمارے لیے بھی حرام۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے تو حرام ہی رکھو نا اس کو۔ بہرحال اب عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائے، اور عیسیٰ علیہ السلام نے دیکھا یہود اور بنی اسرائیل بڑی تنگی میں ہیں، حلال چیزوں کو حرام کر رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اجازت دی کہ آپ اس میں اب تھوڑی سی ان کے لیے رخصت پیدا کر دیجئے۔ یہاں سمجھ لیجئے اجازت دی ہے اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو کہ آپ اس میں رخصت پیدا کیجئے، اس میں نرمی پیدا کیجئے۔ عیسیٰ علیہ السلام حرام کو حلال کرنے والے کوئی پیغمبر، حتیٰ کہ امام الانبیاء کہاں حرام کر رہے ہیں وہ بھی بتا چکا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک، اے نبی آپ کو یہ کس نے اختیار دے رکھا ہے کہ جو جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے حلال کیا تھا اس کو حرام کیوں کر رہے ہیں؟ اب آگے کیا اس میں کیوں کہا یہ بعد میں کبھی عرض کر دیں گے، یا زندہ بسلامت وہاں تک پہنچے تو بات آ جائے گی۔ تو عیسیٰ علیہ السلام اللہ کی طرف سے رخصت پیدا کر رہے ہیں، مہلت دے رہے ہیں اور نرمی پیدا کر رہے ہیں۔ تیسری بات اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کی یہ نقل کی ہے، وَجِئْتُكُمْ بِآیَةٍ مِّن رَبِّكُمْ، میں تمہارے پروردگار کے پاس سے تمہارے پاس نشانی لے کے آیا ہوں۔ یہ آیت سے کیا مراد ہے؟ بہت سے مفسرین نے کہا احکامات الہیہ، لیکن اس سے زیادہ پسندیدہ جو بات ہے وہ معجزات ہیں۔ کون سے معجزات؟ جو پچھلے ہفتے کے سبق میں
गुजर चुके हैं। मादरजाद अंधे के चेहरे पर हाथ फेरा तो वो बिल्कुल सही हो गया। मुर्दा 100 साल 200 साल का है, उसकी कब्र पर खड़े होके कहा कुम बिइज़्निल्लाह, तो निकल के कहता है अंत ईसा नबियुल्लाही, आप ईसा हैं जो अल्लाह के नबी हैं, अलैका, और आप पर तौरात नाजिल हुई है, आप बनी इसराइल के पैगंबर हैं। ये 200-400 साल पुराना मरा हुआ आदमी अंदर से निकल के कहता है आपकी नबूवत के बारे में। ये है मौजज़ात। कोढ़ी जिसको पूरे कहीं समाज में जगह नहीं मिल रही है, वो आया आपके सामने, आपने उसके बदन पर हाथ फेरा, दम किया, बिल्कुल चंगा हो गया, ठीक हो गया। यही वजीतुकुम बिआयतिन मिर रब्बिकुम। ये 3 बातें ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम और यहूदियों से कहा। उसके बाद जो असल है वो ये बात अब है, फत्तकुल्लाह। ये 3 बातें जो मैंने अर्ज की हैं, ईसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, ये इसलिए नहीं कि मुझे कुछ आसमानी आदमी समझ लो, नहीं, मैं अल्लाह का पैगंबर हूं, इसलिए अब अल्लाह से डरो। असल आने की मेरी गरज ये है, वह अतीऊन, और मेरा कहा मानो। लेकिन हाय यहूदी, यहूदी तो यहूदी है। हमारे उस्ताद फरमाते थे यहूद बेबहबूद, यहूद मरदूद, यहूद मलऊन। समझ रहे हैं कि नहीं? ऐसा मरदूद बेबहबूद ये कम्युनिटी है कि इसकी बेबहबूदियत और इसका नुकसान और इसका जरर इसको लेके डूब जाएगा, खत्म हो जाएगी। समझ रहे हैं कि नहीं? आगे देखिए, वक्त कम है इसलिए हम आगे बात करें तौहीद की। ईसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल से बहुत सफाई से कहा इन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम, अल्लाह ही मेरा भी और तुम्हारा भी परवरदिगार है। ये कौन कह रहा है? ईसा अलैहिस्सलाम। अरे आप तो समझिए ना, कौन कह रहा है? ये ईसा अलैहिस्सलाम। अब ईसाई क्या कहते हैं? उकनूमे सलासा, यानी 3 को मिलाओ तो एक गॉड बनेगा, एक अल्लाह बनेगा। वो 3 कौन है? अल्लाह, दूसरा मरियम और तीसरा ईसा। सुना आपने? भान भतीन का कुंभा जोड़ा, कहां का ईंट कहां का रोड़ा। समझ में बात आई कि नहीं है? अल्लाह को मरियम के साथ और मरियम के साथ फिर ईसा को, और ईसा को भी अल्लाह के साथ। ईसाइयों का एक गिरोह इस वक्त तसलीस यही कहा जाता है, 3 को मिलाकर ये एक अल्लाह मानते हैं। दूसरा गिरोह आया इनके यहां, उसने कहा नहीं, अल्लाह तो एक ही है। फिर क्या हुआ? कहा मरियम और ईसा, इनको अल्लाह के पावर में पूरा अधिकार है, इख्तियार है। अल्लाह ताला कोई कानून पास करें तो ये वीटो कर सकते हैं। समझ रहे हैं कि नहीं? जैसे अक़वाम मुत्तहिदा कोई बिल लाती है, कानून लाता है, तो 5 दुनिया के इंतहाई नालायक निकम्मे लोग उसको वीटो कर देते हैं। समझ रहे हैं कि नहीं? अल्लाह को भी इसी तरह इन्होंने कमजोर समझ, अल्लाह ही की इबादत करो। ईसाई क्या कहते हैं इस वक्त, और यही कहते हुए लगता मर जाएंगे, पूरी कम्युनिटी मर जाएगी मुशरिक होकर। वो कहते हैं ईसा भी अल्लाह और मरियम भी, इसलिए हर एक की अलग अलग पूजा करो, हर एक अलग अलग अल्लाह है। समझ रहे हैं कि नहीं? शुरू में इनके यहां ये चर्च अलग अलग बने, इनका इतिहास, इनकी तारीख यह बता रही है। लेकिन जाहिर बात है पैसा लगता है इन सब चीजों पर, तो इन्होंने फिर एक ही चर्च में कहा सबको समेट दो, अलग अलग कहां बनाएंगे। समझ रहे हैं कि नहीं? अब पैसे की कमी हुई तो इंग्लैंड में, अमेरिका में इनके पादरियों की काउंसिल बैठ के कहने लगी जब जरूरत पड़े तो चर्च बेच डालो। क्या करो? बहुत चर्च बेचा। इंग्लैंड में तो 80% मस्जिदें चर्चों की बनी हुई है। समझ रहे हैं कि नहीं? सुनी सुनाई बात नहीं कर रहा हूं,
بہت ہی اندر کی بات آپ کو بتا رہا ہوں. تو جو اپنے چرچ کو بیچ دے تو اللہ کو نہیں بیچے گا؟ ارے بولو نا. مریم کو نہیں بیچے گا، عیسیٰ کو نہیں بیچے گا. تو معلوم ہوا کہ یہ سب تو بیپاری لوگ ہیں، بزنس مین. اللہ میاں کو بھی بیچ دیا جب موقع ملا تو، اور جب تک چاہا تو پوجا کرتے رہے. مسلمانوں کو بھی اسی جگہ گھسیٹ کے لانے کی کوشش ہوتی ہے کہ مسلمان بھی اس پوزیشن میں آ جائے کہ کہا جائے کہ دیکھو یہاں سے فلانی جگہ راستہ جا رہا ہے، یہاں یہ چیز بننے جا رہی ہے، یہاں یہ ڈیولپمنٹ ہونے جا رہا ہے، یہاں یہ اسمارٹ سٹی بنے گی، تم مسجد دے دو. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ پوری محنت. اب ہمارے یہاں تو ظاہر بات ہے پاگل پن کا اثر تو ہمارے یہاں بھی آیا نا. یہ کیا مسلم پرسنل لا بورڈ اور یہاں کے مولوی بابری مسجد کا مسئلہ لے کے بیٹھے رہتے ہیں. دے دو. دے دیا. کس نے دیا؟ علماء نے نہیں دیا، صاحب بتا رہا ہوں. سپریم کورٹ نے دیا. تو اب کیا ہوا؟ اب کسی مسجد پر دعویٰ نہیں ہے. ارے بولو، کسی مسجد پر اب دعویٰ نہیں ہے کہ ہے؟ ارے بولو نا. ان کی لسٹ تو آج نہیں، جب ہم سب 1982 میں دیوبند پڑھنے آئے تب ہم نے لسٹ دیکھی تھی. 3000 سے زیادہ مسجدیں کہ دے دو. آپ سب دے دیں گے کیا؟ ارے بولیے. نہیں، کمزور ہے نا اسی لیے نہیں بول پا رہے ہیں. آپ کے اندر تو وہ گرمی کی ضرورت ہے. ایمانی اعتبار سے، لڑنے کی بات نہیں کر رہا ہوں، ایمانی اعتبار سے آپ یہ کہیں کہ صاحب یہ کیسے ہو سکتا ہے، آؤ تم ہم سے یہ بات کہنے کے لیے، تو تمہاری زبان کھینچ لیں گے. سمجھ میں بات آئی کہ نہیں ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ درست راستہ وہی ہے جو عیسیٰ بتا رہے ہیں. لیکن ظاہر بات ہے ان یہودیوں سے عیسیٰ علیہ السلام کو اتنی تکلیف پہنچی کہ ہم آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. اپنے وقت کا جلیل القدر پیغمبر جس پر انجیل نازل ہوئی ہو، اگر جبرائیل علیہ السلام 1 منٹ کے لیے بھی عیسیٰ علیہ السلام کے پاس سے ہٹ جاتے تو یہ بہت پہلے عیسیٰ علیہ السلام کو پتہ نہیں کیا کچھ کر ڈالتی ہے. فلما احس عیسیٰ منہم الکفر منہم اے من الیہود مردود ملعون. جذبات کی بات نہیں ہو رہی ہے، حقیقت کی بات ہو رہی ہے. اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے. آپ نے کیا دیکھا، میں نے کیا دیکھا. آج یہاں پر جو مسلمان بچے ہوئے ہیں یہ وہ مسلمان ہیں جنہوں نے گھر کو چھوڑ دیا، جنہوں نے تجارت کو چھوڑا، جنہوں نے اپنا سب کچھ لٹایا. ایک ساتھ 50 جنازے اٹھاتے ہیں وہ، لیکن فلسطین، غزہ، بیت المقدس چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہاں 2 مسلمان اور تھے. بات لمبی اگر ہوگی تھوڑا سن لیجئے گا. وہاں 2 قسم کے مسلمان اور تھے. جب اسرائیلی ریاست یہ قائم ہوئی ہے تو وہ 1 نمبر کے مسلمان وہ تھے، ان کو آفر کیا گیا فرانس سے آ رہے ہیں آپ، جرمن آ رہے ہیں، امریکہ آ رہے ہیں، انگلینڈ آ رہے ہیں. تو میرے جیسے لوگ تھے کودے کی جی ہاں، کہا پوری فیملی کے ساتھ آئیے، اور جتنی زمین مکان فلسطین میں ہے اس کا ڈبل ٹیبل ہم آپ کو دے دیں گے. کہاں؟ فرانس، امریکہ، جرمن میں. ابھی یہ 70 سال پورا ہو رہا ہے کہ یہ نسل سب کی سب عیسائی یہودی امریکہ میں، جرمن میں بن گئی. دوسرے نمبر کے اور مسلمان تھے. ان سے کہا کہ آپ کو جانا کہاں نہیں، یہاں رہو گے کہاں، ہماری مانو گے کہاں. وہ آج اسرائیلی گورنمنٹ کے میونسپل کے چیئرمین بھی ہیں، پارلیمنٹ میں ممبر بھی ہیں، عربی جبہ بھی پہنتے ہیں، چھوٹی سی داڑھی بھی رکھ لیتے ہیں، لیکن وہی کرتے ہیں جو ہمارے یہاں شہنواز حسین کرتے ہیں، مختار عباس نقوی کرتے ہیں. اور مر گیا ایک پہلے بالکل اٹل بہاری کے ساتھ رہتا تھا، سکندر بدبخت تھا. یہ سارے وہی ہیں جو یہ ہیں.
تو 2 مسلمان ہو گئے. یہ تیسرے مسلمان دیوانے ہیں جو اپنے اوپر بمباری کروا رہے ہیں، لیکن 1 انچ چھوڑنے کے لیے تیار. ان کے لیے ہو سکے تو دعا کیجئے کامیابی کی. کوئی جذباتی بات نہیں ہے. اللہ ہم کو اور آپ کو، ہم جیسے بزدلوں کو ایسی حالت سے واسطہ نہ پڑے، ورنہ ہم سب تو پتہ نہیں کہاں چلے جائیں گے. اور یہ ہنستے ہوئے مقابلہ کرتے ہیں، رو نہیں رہے ہیں. الحمدللہ کوئی نہیں روتا ہے. سمجھ میں بات آئی کہ نہیں؟ کسی بچے اور بچی کا فوٹو دیکھا اور رو رہا تو ظاہر بات ہے کہ وہ تو روئے نہیں تو کیا کرے گا. لیکن کوئی بڑا آدمی، کوئی ذمہ دار آدمی بالکل نہیں. سمجھ رہے ہیں؟ اور انہی کی وجہ سے آج مسجد اقصی میں آج بھی 5 وقت نماز ہو رہی ہے. اس رمضان میں 2 امام روزانہ تراویح مستقل پڑھاتے تھے، بدلتے رہتے ہیں. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ آج بھی آپ کو بات آئی تو عرض کر دوں، 20-20 کلومیٹر سے فجر کی نماز پڑھنے آتے ہیں. کتنے کلومیٹر سے؟ 20-20 کلومیٹر سے. کاہے ان کو یقین ہے کہ اگر 1 انچ ہم پیچھے ہٹے تو یہ بیت المقدس پر بلڈوزر چلا دیں گے. اس لیے وہ آتے ہیں، کہتے ہیں ہم نماز پڑھیں، ہمارے اوپر یہ گرے تو اللہ کے سامنے یہ کہہ دیں کہ جتنی طاقت تھی لگا لیا تھا بچانے کے لیے. عقیدہ بالکل درست ہے. سمجھ رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں مسجد اقصی ہمارے لیے پیاری اس لیے نہیں ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے اس کی نئی تعمیر کی تھی. وہ اللہ کے ضرور پیغمبر ہیں اور جلیل القدر پیغمبر ہیں سلیمان علیہ السلام. ہمارے لیے یہ مسجد تو اس لیے پیاری محبوب ہے، یہاں سے خاتم النبیین امام الانبیاء کا سفر معراج ہوا ہے. سمجھ رہے ہیں کچھ کی نہیں؟ اس لیے دعا کرتے رہا کیجئے. آئے گا وقت. موسی کو سنانے کے لیے آپ کا اتنا وقت لے لیا ہے، ذرا سنیے گا. اب عیسیٰ علیہ السلام کو اتنا تنگ کیا، اتنا پریشان کیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے خاص لوگوں میں کہنا پڑا من انصاری اللہ، اللہ کے راستے میں میرا مددگار کون ہے؟ پتہ چلا عیسیٰ علیہ السلام خدا نہیں ہے. خدا کو بھی اپنے ماننے والوں سے مدد مانگنی پڑے گی. ارے بولو نا بھائی. عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے کیا ہیں؟ بندے ہیں، انسان ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ مریم کے گوشت پوشت سے عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے ہیں. مخلص جو لوگ تھے قرآن نے ان کو حواری کا لفظ دیا ہے، سرنیم دیا ہے. حواری کہتے ہیں انتہائی سچائی کے ساتھ مدد کرنے والا. یہ بولے لوگ ہم اللہ کے مددگار ہیں. اس کے بعد انہوں نے جو بات کہی وہ باتیں اس لائق ہیں کہ ہم اسی پر عمل کریں. انہوں نے کہا ہم اللہ پر ایمان لاتے ہیں، جو تورات انجیل آپ پر نازل ہوئی اس پر ایمان لاتے ہیں. لیکن یہ یہودی سنیے گا توجہ سے، مکرو سازشیں کرتے رہے. اب ذرا 2-3 منٹ اور دیجیے ہم کو، سمجھیے گا. اس وقت یہ جو فلسطین ہے نا، اتنا چھوٹا نہیں تھا. یہ اس کا اصل سینٹر جو ہے اس زمانے میں ملک شام ہے، جس کو سیریا آپ کہتے ہیں. اس ملک شام کا ایریا جو ہے نا، آج 5-6 ملک اس کے اندر آتے ہیں. خود سیریا ملک شام، عمان، اردن 3 ہو گئے، لبنان 4، اور یہ فلسطین اور یہ اسرائیل کی پوری زمین، اور اسرائیل اور مسجد اقصی کے پچھم طرف کا کم سے کم 100 کلومیٹر کا علاقہ جو آگے جا کر ناصرہ نام گاؤں پر ختم ہوتا ہے، یہ سب ملک شام ہے. اسی کے گورنر ہیں سیدنا ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اسی کے گورنر بنائے گئے ملک شام کے ابو موسیٰ اشعری. اسی کے گورنر بنائے گئے حضرت معاذ ابن جبل یمن جانے سے پہلے. یہ ملک شام وہ ہے جو آج 5-6 ملکوں میں بانٹ دیا گیا. یہ ملک شام پورا کنٹرول صوبائی اسٹیٹ طور پر یہودیوں کو ملا. لیکن یہ اسٹیٹ
ज्वाइंट होता है सेंट्रल गवर्नमेंट में, और ये सेंट्रल गवर्नमेंट है रूमियों की। ये रूमी हेरक्ल वाले नहीं, रूम में अब हुकूमत उस वक्त जो है मुशरिकों की है। मुल्क शाम में 2-3 चीज सेंट्रल से चलती है। सुप्रीम कोर्ट उनकी, जो फैसला यहां होगा किसका होगा? सुप्रीम कोर्ट का। करेंसी उन्हीं मुशरिकों की। अब मुशरिकों का ये सुप्रीम कोर्ट का उनका कानून था, आप स्टेट अगर किसी को मुजरिम बनाए और सजा मौत की दे दे तो वो खुद सजा दे सकता, उसको हम नाफिज करेंगे। हमारी सुप्रीम कोर्ट में केस लाया जाएगा और हम उस पर बहस करके फैसला करेंगे। अब इन्होंने, यहूदियों ने अपनी कोर्ट में दायर किया मुकदमा, किसके खिलाफ? सुनिएगा, अरे किसके खिलाफ? ईसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ, अपने वक्त पैगंबर के खिलाफ। और मुकदमा क्या है? ये आदमी बागी है देश का। कैसे? घर घर में इसने लड़ा दिया है लोगों को। एक आदमी इसकी मानता है, एक आदमी इसके मुखालिफ है। और बागी की सजा यहूदी अदालत में सजाए मौत, लिहाजा यहां से सजाए मौत हो गई। लेकिन ये नाफिज नहीं कर सकते। ये लेके पहुंचे सुप्रीम कोर्ट, वहां बहस हुई। और बहस का दिन जुमा का है। किसका है? और उसका एक कानून ये था, मुजरिम को सजा अगर जुमा को सूरज डूबने से पहले न दी गई तो शनिचर छुट्टी का दिन है यहूदियों का भी, और जब सूरज डूब गया तो सजा फिर मुजरिम की कैंसिल आज खुद हो जाएगी। अब यहूदी बहुत परेशान कि हमें तो इनको लटकाना है सूली पर। किसको? अरे बोला करे ना, समझ रहे हैं कि नहीं? किसी मुजरिम को नहीं, किसको लटकाएंगे ये? अरे इतने बड़े बेशरम हैं, ये किसको लटकाने जा रहे हैं? ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को। समझ रहे हैं? अब वहां से फैसला हो गया सुप्रीम कोर्ट से, इनकी चाहत के मुताबिक। इनका वकील तुषार मेहता था, बड़ी बहस कर लेता है, बहुत अच्छी तरह चलता है वो। समझ रहे हैं कि नहीं? अजीत डोभाल साहब थे, कोई हो बुरा लग रहा हो तो ना लगाए, वो रल करके क्या करेगा हमारा, कुछ पैसा लेके थोड़ी खाते हैं। ये कमीने सब फैसला करवा लिया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के कटहरे में ईसा अलैहिस्सलाम खड़े हैं, और सूली का जो घर है जहां जल्लाद लगे हुए हैं, ये एक लंबा फासला है, कम से कम आज आप माने 5 किलोमीटर। अब वहां से आप समझें कि असर से पहले चले सब लेकर ईसा अलैहिस्सलाम को, पूरा मजमा हा हा जय जय लग रही है। और इनको क्या पता कि ईसा अलैहिस्सलाम के साथ कौन है? सैयदना जिब्राइल लगे हुए हैं। अब मुजरिम की पहचान ये थी, जिसको सजाए मौत दी जाती सूली पर, वो तख्ता जिस लकड़ी पर खड़ा किया जाएगा, जैसा चर्चों में बना देख रहे हैं आप, वही तख्ता था लकड़ी का, वो मुजरिम के कंधे पर रहेगा। ईसा अलैहिस्सलाम इंसान है, लकड़ी का वजनी तख्ता लेके चल रहे हैं। और कितनी मर्तबा परेशान किया इन कमीनों ने, इसलिए थके थके थोड़ा से। और ईसा अलैहिस्सलाम जिस्मानी एतबार से थोड़ा कमजोर भी थे, समझ रहे हैं कि नहीं? अब ये धक्के मार रहे हैं, वो चलता क्यों नहीं? वो चल, जैसा होता है तमाशा। तो लोग उसमें से बाद मर्तबा कहते, अरे भाई क्यों परेशान कर रहे हो, तो अपनी मौत को खुद ही जा रहा है। अब जब बिल्कुल जैसे समझिए आपकी ये फ्रिज के पास उसका दरवाजा है सूली देने की जगह का, तो किसी ने पीछे से धक्का मारा, ईसा अलैहिस्सलाम गिरने लगे, संभले, वो तख्ता यहीं रखा हुआ है। किसी ने कहा ऐसा क्यों किया? कहा अरे चले नहीं तो टाइम नहीं है, सूरज डूब जाएगा। तो उसी में से किसी ने हंस के कहा तू ही लकड़ी ले लेता, वजन तो हल्का हो जाता, मुजरिम जाएगा। तो जो सबसे बड़ा जोशीला आदमी था ना बीएचपी का, उसी ने वो लकड़ी उठा ली और लेके कंधे पर। तो दूसरे ने कहा ये लेटर भी ले ले जो हजरत ईसा को दिया गया था कि ये कागज देना है, मुजरिम देता अपने हाथ से मौत की, तो वो कागज भी ले लिया। अल्लाह ने दुनिया में ये 2 चीज की, देखो कुदरत देखो,
काहे को मायूस होते हो, इसीलिए सुना रहा हूं। 10 बज गए लेकिन सुन के जाओ, दिल बड़ा रखो, समझ रहे हैं, हिम्मत बढ़ा के रखो। हम ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले लोग हैं, हम ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले लोग हैं, हम ईसा अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। लेकिन ईसा अल्लाह नहीं है, ईसा अलैहिस्सलाम मरियम के बेटे हैं, अल्लाह के बरगुज़ीदा रसूल हैं, नबी हैं। अब दोनों कागज ले लिया उसने, अरे कागज और लकड़ी आगे है वो, और इधर जिब्रील इस्लाम तो ईसा अलैहिस्सलाम के साथ हैं। अल्लाह ताला ने जाहिर में ये किया। अब जल्लाद देख रहा है कि मुजरिम पीछे हो गया और ये आगे आ रहा है। आगे जब जैसे ही 4 कदम दूरी पर ये बदमाश करीब पहुंचा, अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत का बिल्कुल अनोखा अंदाज इख्तियार किया, जो अल्लाह अपने बारे में कहते इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। अल्लाह ताला ने उसका चेहरा भी ईसा बना दिया। क्या बना दिया? ईसा। अब जल्लाद किसको पकड़ेगा? अरे बोलो ना, ईसा को पकड़ेगा ना। तो जल्लाद ने ईसा को पकड़ा और असल ईसा पीछे। जिब्रील इस्लाम को अल्लाह ने हुक्म दिया उठाओ। जिब्रील इस्लाम लेके, हमारे देहाती जुबान में 9 तो 11, समझ में बात आई, गुस्ताखी माफ हो। जिब्रील इस्लाम लेके, और ये सबसे बड़ा वीएचपी का लीडर आगे ईसा बन गया। वो खींच के लेके गया जल्लाद उसको, और गले में फंदा डालने लगा। वो चिल्ला रहा, मैं नहीं ईसा, मैं नहीं ईसा, अरे मैं मरियम का बेटा नहीं। उसने कहा, दुनिया वालों देखो, चेहरा इसका है, किसका है? सब वही, उसी के लोग कहने लगे, नहीं यही है, लटका दे इसको। तो लटकाया कौन गया? जो इस फितने का सबसे बड़ा लीडर था। अब ईसाई बेशर्मों की कम अकली देखो, झूठ देखो। ईसाई कमीने खुद इस बात को मानते हैं, अपने यहां रोजाना खड़े होकर रोते हैं। सूली पर लटकाया कौन गया? ईसाई, ईसा अलैहिस्सलाम। ईसाई खुद कहते हैं कि सूली पर कौन लटकाया गया? अल्लाह ताला कहते हैं, कल के सबक में वजाहत करेंगे, आज 10 बज चुका है। हमारे 2-3 दोस्त पहली मर्तबा आए, वो कल घबरा के नहीं आएंगे, इसलिए हम बस यही बात रोक देते हैं। यहां तक तो याद रहेगा, कल की नहीं। सूली पर किसको लटकाया गया? बदमाश को लटकाया गया, ईसा अलैहिस्सलाम को। लेकिन उस बदमाश के बजाय सूली पर लटकाने का अकीदा ईसाई क्या रखते हैं? अरे बोलो, ये झूठ फराड दुनिया में जो चल रहा है, ईसाई खुद फंसे हुए हैं यहूदियों की साजिश में। वमकरू, साजिशें की, वमकर अल्लाह, अल्लाह तदबीर करता है। अल्लाह की तदबीर देख लो, कागज और लकड़ी अल्लाह ने पहले दिलवा दी, और करीब पहुंचे ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, तो उस बदमाश का चेहरा ईसा अलैहिस्सलाम का हो गया, और ईसा अलैहिस्सलाम कहां चले गए? ऊपर चले गए। फराड इनका देखो। ऐसा फराड बोलने से क्या फायदा, जिस फराड के बोलने में भी अपनी कोई इज्जत बचने वाली। चर्च पर भी बमबारी हुई कि नहीं हुई? नहीं हुई। अच्छा, इसका मतलब आपके यहाँ सारे नमाजी सोशल मीडिया नहीं देखते, इसीलिए सब खामोश हैं। समझ? अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, मोबाइल अच्छी चीज नहीं है, आप लोग मोबाइल को ना देखा